बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन करामी, अस्सलामु अलैकुम। फ़िक़ी इब्लीस मरकंदी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या नकल फरमाया कि एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाज़िरी के लिए आ रहे थे, तो रास्ते में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक नौजवान को देखा जो ज़ारो क़तार रो रहा था। उसको रोता देखकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिल पसीज गया। जी तो दोस्तों, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, ऐ नौजवान, क्या हुआ? वो नौजवान कहने लगा, मैं एक बड़े गुनाह का मुर्तकिब हो गया हूँ। अब मैं अल्लाह के अज़ाब से डर रहा हूँ कि मैं क्या कर बैठा। मैं सख्त परेशान हूँ, लिहाजा मेहरबानी फरमाए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी सिफारिश फरमा दीजिए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसको लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने गए तो रो रहे थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ उमर, आप क्यों रो रहे हो? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर होने के लिए यहाँ आ रहा था कि रास्ते में एक नौजवान लड़के को देखा जो कोई बड़ा गुनाह कर बैठा था। वो बहुत ज्यादा रो रहा था। उसकी आहोजारी देखकर मुझे भी रोना आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज किया कि वो नौजवान किधर है? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नौजवान बाहर खड़ा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अंदर आने की इजाजत दी तो वो नौजवान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और रोना शुरू कर दिया। इतना रोया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ नौजवान, क्या हुआ है? उसने कहा, अल्लाह के नबी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरा गुनाह बड़ा है या अल्लाह का अर्श बड़ा है? तो वो कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह बड़ा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तेरा गुनाह बड़ा है या कुर्सी बड़ी है? वो नौजवान कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, मेरा गुनाह बड़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तूने शिर्क का इर्तिकाब किया है? उस नौजवान ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने शिर्क का इर्तिकाब नहीं किया। क्या तूने अल्लाह की किसी बंदे को कत्ल कर दिया है? उस नौजवान ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किसी बंदे को भी कत्ल नहीं किया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, फिर ऐसा कौन सा गुनाह है जिसको तू इतना बड़ा समझ रहा है? उस नौजवान ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। फिर उस नौजवान ने अपना किस्सा सुनाया कि मैं कई साल से कफन चोरी का काम करता था। मुर्दों के कफन उतार कर बेचता और अपनी जरूरियात को पूरा करता। चंद दिन पहले अंसार की एक नौजवान लड़की दफन की गई। मैंने अपनी आदत के मुताबिक रात को जाकर उसका कफन उतारा और जब कफन उतार कर जाने लगा तो मुझ पर शैतान गालिब आया। उसने मेरी शहवत को उभार दिया। मैं पलटा। मैंने उस मुर्दा लड़की के साथ जिना किया। जब मैं जिना करके उठने लगा तो मुझे आवाज आई कि जैसे वो लड़की बोल रही हो कि ऐ अल्लाह के बंदे, तूने मुझे मर्दों के मजमे में नंगा कर दिया और कल कयामत के दिन अल्लाह के हुजूर हालत जनाबत में खड़ा होने पर मजबूर कर दिया। वो नौजवान कहने लगा, अब उसकी आवाज की वजह से मेरे दिल पर ऐसा रोब है कि मैं समझता हूँ कि मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला का गज़ब है और मैं अल्लाह की पकड़ में हूँ। जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बड़ा ताज्जुब हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तूने बहुत बड़ा गुनाह किया है। तूने मुर्दा लड़की के साथ ये सुलूक किया है। जब अल्लाह के महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमा दिया कि ये एक बड़ा गुनाह है तो वो नौजवान जल्दी से उठा और रोता हुआ बाहर निकल गया। उसने सोचा
کہ اس وقت اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراض ہیں، کہیں کوئی ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے منہ سے نہ نکل جائے جو میری بربادی کا سبب بن جائے۔ اس لیے وہ باہر چلا گیا۔ جب وہ وہاں سے نکلا تو سیدھا پہاڑوں پر چلا گیا۔ وہ نوجوان 40 دن تک نمازیں پڑھتا رہا، سجدے کرتا رہا اور معافی مانگتا رہا۔ اس کے دل کو آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ رو رو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کو منا رہا تھا۔ وہ اللہ کے سامنے عاجزی کرتا رہا اور دعا مانگتا رہا کہ اے اللہ، اے میرے مالک، میں آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھی حاضر ہوا۔ انہوں نے بھی فرما دیا کہ یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ اے اللہ، اب میں کہاں جاؤں؟ میرا تو تیرے سوا کوئی نہیں ہے۔ کسی نے کیا خوب لکھا ہے، میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں، میرا کوئی نہیں تیرے سوا اللہ۔ جب اس نوجوان نے 40 دن تک معافی مانگی، اللہ تبارک و تعالیٰ کو منایا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کے سلام پیش کیے اور عرض کیا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ رب العزت نے پوچھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائیے کہ کیا مخلوق کو آپ نے پیدا کیا ہے یا میں نے پیدا کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت نے مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی پیدا فرمایا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ کیا مخلوق کو آپ رزق دیتے ہیں یا میں دیتا ہوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی اللہ رب العزت ہی رزق عطا فرماتے ہیں۔ جب یہ باتیں ہو گئیں تو تیسری بات پوچھی گئی کہ مخلوق کو میں نے معاف کرنا ہے یا کسی اور نے کرنا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت نے ہی مخلوق کے گناہوں کو معاف کرنا ہے۔ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اللہ رب العزت نے پیغام بھیجا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نوجوان نے میرے سامنے رو رو کر اتنی معافی مانگی ہے کہ میں نے اس نوجوان کے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو اس نوجوان کی طرف بھیجا اور فرمایا کہ اس کو خوشخبری سنا دو کہ تیری عاجزی اللہ رب العزت کے ہاں مقبول ہو گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری مغفرت کا پیغام بھیج دیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین کرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑی ذات کے مالک ہیں اور سزا و جزا کا مالک ہے۔ اس واقعے سے یہ بھی ثابت ہوا کہ بحیثیت انسان سب کمزور پیدا کیے گئے ہیں۔ اگر جانے انجانے میں کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کو مد نظر رکھ کر اللہ تعالیٰ سے رو رو کر مغفرت کی طلب کرنی چاہیے۔ بے شک اللہ ہی معاف کرنے والا ہے، اور اگر بندے کی دعا میں اخلاص حد درجہ ہوگا تو نہ صرف گناہ معاف ہوں گے بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہوں والی زندگی سے اپنے خاص فضل و کرم سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔